अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। इस वक्त जो सूरत हाल है जंग की आप देख रहे होंगे, जो अमेरिका और इज़राइल ईरान के ख़िलाफ़ जारियत कर रहे हैं, दहशत गर्दी कर रहे हैं, और इस सिलसिले में ईरान जो अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने दिफा के लिए ये जंग जारी रखे हुआ है। और कानूनी और आइनी तौर पर इंटरनेशनल लॉ अगर आप उसका करीबन के जो यूएस का कानून है उसके तहत भी, और इंटरनेशनल लॉ के तहत भी, और हर मुल्क के लॉ के तहत भी ये बात क्लियर है कि किसी मुल्क के ख़िलाफ़ अगर जारियत होगी, दहशतगर्दी होगी, जंग होगी, तो वो अपने डिफेंस का इख्तियार रखता है। ईरान ने अपने डिफेंस का जो इख्तियार था, उसको जो कानून देता है, शरीयत देती है, उसका इस्तेमाल शुरू किया है। अब सवाल ये पैदा होता है, एक ईरान है और कौन उसके खिलाफ है? दुनिया की सुपर पावर अपने माली, फौजी, अपनी पूरी ताकत के साथ ईरान को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है। और उसके साथ उसका एलाई कौन है? सबसे मेन एलाई, उसका सबसे मेन एलाई जो है वो आज के जदीद दौर की सबसे बड़ी ताकत है, जो अपने आप को क्लेम करता है कि ये जितनी जिद्दत है, जितनी जदीद असला है, जितनी जदीद इंस्ट्रूमेंट है, उसका वो बानी है, और वो इज़राइल है। तो वो अपने खित्ते की भी और दुनिया की एक मजबूत फौजी ताकत भी है, और ये दोनों मिलकर ईरान के खिलाफ हमला कर रहे हैं। अच्छा, बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। अफसोस की बात है कि इस वक्त वो खलीज ममालिक जो इस वक्त मुसलमान ममालिक कहलाते हैं, जहाँ पर अमेरिकन अड्डे हैं, जहाँ पर अमेरिका के उस अड्डे में अमेरिका की फ़ौजी ताकत है, वहाँ इज़राइल की भी शमूलियत है, वहाँ से ईरान के ख़िलाफ़ जारियत हो रही है। अब चाहे वो कोई भी खलीज के ममालिक हो, अगर वहाँ अड्डे हैं और वो अड्डे से अमेरिका ऑपरेट करके ईरान को निशाना बना रहा है। अच्छा, ताज्जुब की बात है, यहाँ पर ये बात क्लियर कर दूँ कि अमेरिका ने ईरान के ख़िलाफ़ जो ताकत का नाजायज़ इस्तेमाल किया है और जो जंग शुरू की है, उसमें अहम तरीन ममालिक और काफिर ममालिक, चाहे वो यूरोपीय यूनियन के हों या और दूसरे ममालिक के हों, और दूसरे कंट्रीज़ के हों, ईस्ट के हों, वेस्ट के हों, वो अमेरिका का साथ नहीं दे रहे। अफसोस की बात है कि जी मुसलमान कंट्रीज़ में एक बड़ी तादाद जो खलीज ममालिक कहलाती है, वो एक लिहाज से अमेरिका का साथ दे रहे हैं कि वो अपने अड्डे जो वहाँ बने थे, ये कहकर वो अड्डे बनाए गए थे कि ये इन खलीज ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। और आज दुनिया देख रही है कि खलीज ममालिक की तहफ़्फ़ुज़ जो है वो अमेरिका नहीं कर रहा है, वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रहा है, बल्कि वो अपने मकासद को इस्तेमाल करते हुए इज़राइल को प्रोटेक्ट करने के लिए इन अड्डों को इस्तेमाल करके एक इस्लामी मुल्क जो सहूनियों, इंतायनी ज़ियोनिस्ट यहूदियों, जो इंतहा पसंद ईसाई हैं, जो मुशरिकीन हैं, जो आपके मुनाफिकीन हैं। मुनाफिकीन कौन है? वो मुसलमान जो बेसिकली मुस्लिम नहीं है, बल्कि वो काफिरों का दोस्त है। और कुरान तो बार बार कहता है, जहाँ पे देखो मुसलमान की बात की जाती है, वहाँ मुनाफिकीन की भी बात की जाती है, और कह चुका है कि ये यहूद और नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं, आपस में दोस्त हैं। लेकिन अफसोस की बात है, अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या अमेरिका ईरान से लड़ रहा है अपनी पूरी ताकत के साथ, इज़राइल लड़ रहा है, तो ये जो खलीज ममालिक में जो अड्डे हैं ये किसके हैं? तो इसका मतलब है कि ये मुनाफिकीन भी ईरान के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर मसला इंटेलिजेंस शेयरिंग का है। CIA अपनी काम कर रही है, रॉ यहाँ पे अपना काम कर रही है, मोसाद काम कर रही है, और ये जो डिफरेंट कंट्रीज़ है उनकी इंटेलिजेंस भी अमेरिका को सपोर्ट कर रही है, और वो सारे मिलके एक ईरान जो इस्लामी इक़्तिदार से भरा हुआ है, और जो एक आपके
اسلام کا قلعہ اس وقت بن چکا ہے وہ ان کا مقابلہ کر رہا ہے. اور اللہ کی قدرت دیکھے, میرے رب کی شان دیکھے کہ آج انٹرنیشنل میڈیا, وہ میڈیا جو کہ امریکہ یا نیتن یاہو کے انفلوئنس میں ہے, اس کو چھوڑ کر جو آزاد اور خود مختار میڈیا ہے, جو انٹرنیشنل میڈیا ہے, بین الاقوامی میڈیا ہے, وہ یہ بتا رہا ہے کہ ایران جیت رہا ہے. ایران نے اس جنگ میں امریکہ کو شکست دے دی ہے. نیتن یاہو پریشان ہے, نیتن یاہو کی حالت بری ہے, نیتن یاہو چھپ رہا ہے. آپ نے ایران کے آیت اللہ خامنائی اور علی ریجانی سمیت 46 افراد کو جو ٹاپ کے تھے ان کو شہید کیا. اور ایران سے اب اتنا ڈر ہے کہ نیتن یاہو بھی چھپ رہا ہے اور ٹرمپ بھی چھپ رہا ہے. کتنی بڑی سیکیورٹی, آپ معلوم کریں, ریسرچ کریں, ان دونوں نے اپنے اوپر اربوں ڈالر کی سیکیورٹی لگا لی ہے تاکہ ان کی جان کو بچایا جا سکے. سوچیں آپ. اور ایک ایران جس کے اوپر یہ بڑے بڑے کل تک تکبر والے جملے کہہ رہے تھے. تو نیتن یاہو تو اپنے مقصد میں ناکام ہو گیا کیونکہ اس نے امریکہ کو استعمال کیا. اب لوگ کہتے ہیں کہ ایپسٹن کی فائلیں اس کے پاس تھی, اس سے ڈونلڈ ٹرمپ وہ ہوئے, بلیک میل ہوئے اور امریکہ نے ایران کے خلاف کر دیا. ایون امریکن پبلک 80% امریکن پبلک اس کے خلاف ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو کر رہا ہے. کانگریس مین, وہاں کے سینیٹرز, وہاں کے پولیٹیشنز, وہاں کے لوگ, وہاں کے دانشور, وہاں کے اسکالر کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بہت خبطیانہ فیصلہ کیا, پاگل پن کا فیصلہ کیا ہے جو اس نے اسرائیل کی جنگ کو امریکہ میں شامل کر لیا. اور آج ٹریلین اور ٹریلین کا نقصان ہو رہا ہے امریکہ کو, اس کی فوجی طاقت بھی کم ہو رہی ہے. آپ دیکھیں ابراہم لنکن کو لے کر آئے تھے بڑے فخر اور تکبر کے ساتھ, اسے پیچھے ہٹنا پڑا. ایک میزائل صرف. اللہ تعالیٰ نے ایران کو مدد کی ہے, اللہ تعالیٰ نے اسی طرح ایران کی مدد کی ہے جس طریقے سے آپ کے جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مدد کی اور دوسری جنگوں میں مدد کی. اسی طرح آج ایران کو اللہ تعالیٰ کی مدد ہے. اور جو اس کے دوست ممالک ہیں, جو حقیقی دوست ممالک ہیں, وہ اس وقت اس کی مدد کر رہے ہیں. لیکن فرنٹ پہ تو اس وقت ایران ہے. یہ تو سب مل کے کر رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا مستقبل تو ہو گیا ہے خراب. آپ دیکھ لیں پورے امریکہ میں اس کے خلاف مظاہرے ہیں, ہر طرف اس کی تضحیق کی جا رہی ہے, چاہے انٹلیکچوئلز ہو, چاہے شاعر ہو, چاہے کھلاڑی ہو, چاہے وہ کوئی میڈیا پرسن ہو, چاہے ماں سوائے وہ جو اس کے انفلوئنس میں ہے. پورا امریکہ یہ کہہ رہا ہے تھو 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 آپ کے ڈونلڈ ٹرمپ کو. ایون ان کی اپنی پارٹی کے لوگ بھی اب اس بات کو سامنے سیریس لے رہے ہیں کہ 2026 نومبر میں جو الیکشن ہوگا اس کے اس عمل کے بعد تو ہماری جماعت کو بدترین شکست ہوگی اور ہوگی. اور اس کے بعد یا تو ڈونلڈ ٹرمپ کی امپیچمنٹ ہے یا اس کا مستقبل تاریک ہے, کیونکہ وہ صدر تو ہو سکتا ہے رہے, امپیچمنٹ نہ بھی ہو تب بھی اس کے سارے اختیارات کانگریس اور سینٹ لے جائیں گے اور دوسری پارٹی لے جائے گی. تو اس وقت تو بہت برے حالات ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے بھی اور آپ کے نیتن یاہو کے بھی. اور ایران جنگ جیت رہا ہے اس لیے کہ وہ اسلام پہ, دین پہ کھڑا ہے, حق پہ کھڑا ہے اور اپنی دفاع میں لڑ رہا ہے. اور اس کی مدد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو رہی ہے. لوگ حیران ہیں, ٹرمپ حیران ہے. آپ دیکھ لیں بہت سے انٹلیکچوئلز جو تجزیہ نگار ہیں بڑے بڑے, وہ کیا کہہ رہے ہیں, ٹرمپ اور نیتن یاہو حیران ہیں کہ ایران نے اتنا ریٹیلیٹ کر لیا, اتنا عرصہ برداشت کر لیا اور اتنا نقصان پہنچا دیا ہمیں. کیوں؟ اس لیے کہ ایران کے ساتھ اللہ کی طاقت ہے. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.